अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। एक हर बदलते दिन की तरह नया सियासत में भूचाल आ रहा है और वो भूचाल हम देख रहे हैं कि ऑडियो लीक्स की सूरत में हमारे सामने आ रहा है। साइफ़र के मामले के ऊपर एक बयानिया जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कायम किया, उस बयानिए को डैमेज करने के लिए हर रोज़ एक नई ऑडियो सामने आ रही है। साइफ़र के मामले के ऊपर एक पहली ऑडियो सामने आई, फिर दूसरा पार्ट और अब उसका तीसरा हिस्सा भी मंज़र-ए-आम पर आ चुका है। दिलचस्प बात ये है कि जो साइफ़र के मामले के ऊपर जो पार्ट 1 यानी जो पहला हिस्सा जो लीक हुआ, तो इस मामले के ऊपर इमरान खान से जब ये पूछा गया कि आप इसके बारे में क्या कहते हैं? तो उन्होंने ये कहा कि हमने तो अभी साइफ़र के ऊपर खेले ही नहीं हैं। और इमरान खान उस पार्ट 1 साइफ़र वाली जो ऑडियो लीक है, उसमें भी ये कहते हुए सुनाई देते हैं कि हमने इस मामले के ऊपर खेलना है, यानी पॉलिटिक्स करनी है। फिर साइफ़र का पार्ट 2 आया, उसमें भी कोई वाज़ेह तरदीद इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से नहीं की गई। और अब तीसरी साइफ़र का जो ऑडियो लीक का तीसरा पार्ट सामने आया है, उस पे भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज़्म हो रहा है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के ऊपर। इस ऑडियो में क्या कहा गया, इसके चंद पॉइंट्स आपके सामने रखते हैं, उसके ऊपर थोड़ी उसको एनालाइज़ करने की कोशिश करते हैं। जो तीसरा पार्ट है साइफ़र का, उस पे इमरान खान ये कहते हैं कि हमने इसके ऊपर लेबल लगा देना है, टैगिंग करनी है, यानी मीर जाफ़र, मीर सादक का, और बाकायदा तौर के ऊपर एक बयानिया क्रिएट करने के लिए मंसूबा बनाया गया। आपको याद होगा ये एग्ज़ैक्ट शायद उस वक़्त की बात है जब सिंध असेंबली में कुछ अरकान कौमी असेंबली यानी एमएनएज़ इकट्ठे हुए। तो ये उसी दौर में इमरान खान ने ये अटेम्प्ट की कि हमने इस साइफ़र के ज़रिए, इस गैर मुल्की मरासले के ज़रिए ये एक बयानिया बनाना है, एक बाकायदा ज़हन साज़ी करनी है, और वो ज़हन साज़ी ये होगी कि ये जो अराकीन हैं ये बिक गए हैं और इसके पीछे आलमी साजिश है और पैसा इस्तेमाल हुआ, और ये इस तरह से हमें हमारी हुकूमत गिराने के लिए पैसे का इस्तेमाल हुआ, और इस तरह की बयानिया बनाया भी गया। लेकिन दिलचस्प बात ये है कि इसी साइफ़र के जो तीसरा पार्ट है, जो तीसरा हिस्सा है, इसमें इमरान खान ये कहते हुए भी दिखाई देते हैं कि हमने 5 से 10 एमएनएज़ जो हैं वो उनको रोकना है, उनको इकट्ठे रखना है, और इसमें अब अच्छे बुरे की कोई तमीज़ आपने नहीं करनी। कुछ क्या अच्छा है, क्या बुरा है, इससे बेनियाज़ होकर हमने जो है काम करना है। यानी वो इमरान खान जो खुद ये बात करते रहे कि सियासत में ख़रीदो-फ़रोख्त नहीं होनी चाहिए, वही इमरान खान अब इस तीसरे साइफ़र वाली जो ऑडियो है, इसमें ये बात कर रहे हैं कि हमने भी जो है वो इन अरकान को रोकने के लिए अगर पैसे का इस्तेमाल अगर करना है तो हमें करना चाहिए। और इमरान खान जलसों-जुलूसों में तो कुछ और कहते रहे, लेकिन अब जो इनकी ऑडियो लीक सामने आई है, उसमें तो इनका मौक़िफ़ ज़रा मुख्तलिफ नज़र आया हमें, और शायद इमरान खान भी उन्हीं रिवायती सियासतदानों की तरह वही सोच रखते हैं, ख़ास तौर के ऊपर इसी साइफ़र के जो तीसरे पार्ट है, उसमें वो ये कहते हैं कि हमने स्पून फीडिंग करनी है, यानी चम्मच के साथ जो है वो जैसे किसी मरीज़ को दवाई पिलाई जाती है या किसी को फ़ीड किया जाता है, ये उस तरह की एक टर्म यूज़ की गई। यानी इमरान खान ने अपनी इस तीसरी ऑडियो में ये बताया है कि किस तरह से उन्होंने मुल्क और कौम की, या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के का जो व्यू है, उसकी हिमायत रखने वाले लोगों की किस तरह से ज़हन साज़ी की। तो वो स्पून फीडिंग हमारे सामने है। मीर जाफ़र, मीर सादक का टैग के हवाले से बात की कि हमने लेबल लगा लेना है। शायद ये वो अस्करी क़यादत के हवाले से बात कर रहे थे, वही एस्टेब्लिशमेंट जिसके कंधों पे बैठ के 2018 में इमरान खान ने इलेक्शन लड़ा और फिर वो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बने। अब एक अहम मौजू पे बात करते हैं, और वो मौजू ये है कि ये ऑडियो लीक्स कौन कर रहा है, इसके पीछे कौन है। और दिलचस्प बात ये है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो भी इस मामले के ऊपर ज़्यादा तवज्जो देती हुई नहीं दिखाई दे रही कि इन ऑडियो लीक्स के पीछे कौन है, क्योंकि ये पीएम ऑफिस से ऑडियो लीक होना ये कोई मामूली बात नहीं है, ये एक इंतहाई संजीदा नौयत का मामला है, ये सिक्योरिटी ब्रीच है। तो क्या हुकूमत
حکومت وقت جو اتحادی حکومت ہے وہ اس معاملے کی روک تھام کے لیے کیا کچھ کوششیں کر رہی ہے، کیا کچھ اقدامات کر رہی ہے؟ کیا موجودہ حکومت جو پی ایم آفس میں جو ان سیکیورٹی کا جو ایک طرح سے بالکل عیاں ہو گئی ہے کہ ان سیکیور ہے، اس کو محفوظ بنانے کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے؟ لیکن حکومت بھی اس وقت پی ٹی آئی کا یا عمران خان کا جو بیانیہ ہے اس کا ڈیمیج ہو رہا ہے، تو اس معاملے کے اوپر حکومت نے بھی پالیٹکس شروع کر دی ہے، وہ کھیل رہی ہے۔ اور شاید جو ایک اہم اینگل بھی ہے اس معاملے کا وہ یہ ہے کہ ان آڈیو لیکس کے پیچھے کون ہے، اس پہ کوئی زیادہ توجہ نہیں دے رہی، حالانکہ اس پہ زیادہ فوکسنگ کی، زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ پی ایم آفس کا کہ اس طرح سے آڈیو لیک ہو جانا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ آڈیو لیکس کس نے کی ہیں؟ کیا یہ کوئی انٹرنیشنلی یعنی بین الاقوامی سطح کے اوپر کوئی ہیکر ہے، یا مقامی سطح کے اوپر کسی نے اس آڈیو کو ٹیپ کیا ہے؟ کیا پولیٹیشنز انوالو ہیں، یا وہ انوالو ہیں جو سیاست کرتے آ رہے ہیں 1947 سے؟ اس معاملے کے اوپر بہت زیادہ فوکس کرنے کی اور اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ اس معاملے کے اوپر بھی کوئی ایکشن لے، اور تاکہ مستقبل میں اس طرح کے واقعات سامنے نہ آئیں۔ لیکن بدقسمتی اس ملک کی تاریخ کی یہ ہے کہ یہاں پہ عمران خان جیسی سوچ رکھنے والے سیاستدان ہمیشہ اپنے اقتدار کے لیے مصلحت پسندی کا شکار ہوتے رہے۔ جیسے اب عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے خلاف پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے۔ یہی عمران خان جب اقتدار میں تھے، جب وزیر اعظم ملک کے وزیر اعظم تھے، تو اس وقت یہ کہتے تھے کہ مجھے ایجنسیوں کی فون ٹیپنگ سے کوئی شکایت یا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کی وجہ وہ یہ بیان کرتے تھے کہ خطرہ اگر ہے تو وہ اپوزیشن کو ہونا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ چوری کرتے ہیں، وہ چوری کا پیسہ لے کے باہر بھیج رہے ہیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر ایجنسیز میری فون ٹیپنگ کر رہی ہے۔ لیکن اب جب عمران خان اقتدار سے باہر آئے اور ان کی آڈیو ٹیپس سامنے آنا شروع ہو گئیں، تو اب عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کو بھی سوچنا چاہیے، وہ کون ہیں جو اس طرح کی ہیکنگ کر رہے ہیں، فون ٹیپ کر رہے ہیں۔ تو عمران خان کو بھی شاید اب اقتدار سے باہر نکل کر اس غلطی کا احساس ہوا ہے کہ جو کچھ ہوتا رہا وہ غلط ہوتا رہا۔ لیکن کیا جو روایتی سیاستدان جیسے اس ملک میں ہیں، کیا اسی طرح سے یہ فون ٹیپنگ کا سلسلہ جاری رہے گا؟ کیا اسی طرح سیاستدانوں کی فون ٹیپنگ ہوتی رہے گی؟ یہ انتہائی سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہیکنگ ملک کے اندر ہوئی یا ملک سے باہر ہوئی۔ اگر یہ ملک کے اندر سے ہیکنگ ہوئی تو پھر اس کا ماسٹر مائنڈ کون ہے، اور اگر باہر سے ہوئی تو بھی یہ کافی خطرناک بات ہے۔ اس کی وجہ کہ پی ایم آفس اہم فیصلے کیے جاتے ہیں، وہاں سے کیبنٹ میٹنگز ہوتی ہیں، ان میٹنگز میں بھی اہم فیصلے کیے جاتے ہیں، کچھ ملک کی سالمیت کے حوالے سے ڈیسیجنز لیے جاتے ہیں، ملک کی معیشت کے حوالے سے کچھ فیصلے کیے جاتے ہیں۔ تو پی ایم آفس کو انتہائی سیکیور ہونا چاہیے، اور یہ پوری دنیا میں اس وقت پاکستان کا تماشا بن رہا ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ اور مزید اس طرح کی کوئی آڈیو لیکس اگر سامنے آتی ہیں تو اس کا امپیکٹ جہاں پہ پاکستان کی سیاست میں پڑے گا، وہیں پہ اس کے ساتھ ساتھ یہ سوالات بھی اٹھ رہے ہیں کہ پی ایم آفس محفوظ نہیں ہے۔ جو عمران خان یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ اسلام آباد کے اوپر جلگار کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ کچھ مزید خوفناک نوعیت کی اس طرح کی آڈیو لیکس سامنے آنے کا اندیشہ ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سلسلہ کب اور کہاں پہ جا کے رکتا ہے، اور حکومت اس معاملے پہ اس کی روک تھام کے لیے کس طرح کے اقدامات اٹھاتی ہے۔ ورنہ جب یہ حکومت جب ٹینیور ختم ہوگا، الیکشن ہوں گے، تو پھر ہو سکتا ہے کچھ آڈیوز کا سلسلہ پھر دوبارہ جاری ہو جائے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی، بہرحال جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔